कराची की मुल्क का सबसे बड़ा शहर है कराची, हादसों का शहर बन चुका है ये। आज सुबह कराची के इलाके लियारी में 6 मंजिला इमारत जमीन बोस हो गई, 10 अफराद जान से चले गए, खवातीन और बच्चों समेत मुतादिद जख्मी हो गए हैं। रेस्क्यू हुक्काम के मुताबिक 20 से 25 अफराद मलबे तले दबे हुए हैं। सुबह की रोशनी से रात की तारीकी छा चुकी है। अब भी मलबे में दबे अफराद के प्यारे कोशिशें कर रहे हैं कि किसी न किसी तरह इस मलबे के ढेर से कोई आवाज आ जाए। जैसे ही किसी की लाश निकाली जाती है तो वहां मौजूद अफराद की सांसें रुक जाती हैं। किसी में हिम्मत नहीं होती कि वो आगे बढ़कर देखे कि उनका कौन सा प्यारा अब दुनिया में नहीं रहा है। हम दुआ करते हैं, हम उम्मीद करते हैं कि मलबे से अब लाशें ना मिलें, अल्लाह कोई मौजिज़ा दिखा दे और दबे हुए अफराद अपने प्यारों को फिर से मिल जाएं, जिनको निकालने के लिए भारी मशीनरी की मदद से रेस्क्यू ऑपरेशन इस वक्त भी जारी है। गिरने वाली इमारत ने नाज़रीन 7 वाली इमारतों को भी शदीद नुकसान पहुंचाया है। बराबर वाली इमारत की सीढ़ियां गिर गईं, जिसके बाद वहां के मकीन इमारत में महसूर हो गए, जिन्हें क्रेन की मदद से रेस्क्यू किया गया है। जिस वक्त ये हादसा पेश आया ना, उस वक्त मुहर्रम की सिक्योरिटी की वजह से इलाके में मोबाइल सिग्नल्स बंद थे, जिसकी वजह से रेस्क्यू में भी काफी परेशानी का सामना करना पड़ा है। रेस्क्यू तर्जुमान के मुताबिक मोबाइल सिग्नल्स बंद होने की वजह से उन्हें ताखीर से इत्तला मिली है। इमारत से मुतालिक फैसल ईदी कहते हैं कि ये कल से ही टेढ़ी होना शुरू हो गई थी। नाज़रीन, यकीनन ये इमारत बन जाना और फिर टेढ़ी होने के बावजूद खाली ना करवाना ये गफलत है। लेकिन क्या SBCA एक नोटिस भेजकर बरी जिम्मा हो जाता है? हमेशा की तरह सिंध हुकूमत ने वही किया है जो पिछले 15 साल से करती नजर आ रही है। नोटिस ले लिया, कमेटी बना दी, बस काम खत्म हो गया। ये कौन बताएगा भाई कि इस बिल्डिंग को बनाने की इजाजत दी किसने थी? ये कौन बताएगा कि आज भी पूरे शहर में गैर कानूनी और नाकिस तामीरात कैसे हो रही है? क्या किसी जिम्मेदार को आज तक इस सारे मामले में सजा हुई है? क्या उन अफसरान से हिसाब लिया जाता है या लिया जाएगा जिन्होंने इस इमारत का नक्शा मंजूर किया है, कम जगह पर कसीरुल मंजिला इमारत की तामीर की इजाजत दी है? क्या मरने वालों के कत्ल का मुकदमा इन अफसरान के खिलाफ दर्ज किया जाएगा? मेयर कराची मुर्तजा वहाब साहब, इनके मुताबिक सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से इमारत को मखदूश करार दिया जा चुका था। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के डायरेक्टर जनरल इसहाक खोड़ो कहते हैं कि उनकी जानिब से सिर्फ लियारी में 80 इमारतों को नोटिस जारी किए जा चुके हैं। पूरे शहर में 500 से ज्यादा इमारतें मखदूश करार दी गई हैं। इसहाक खोड़ो साहब, तो क्या आप अब ये इंतजार कर रहे हैं कि वो भी इमारतें गिर जाएं? आपकी कारकर्दगी से तो माशाल्लाह पूरा शहर वाकिफ है। जिस लियारी की आप बात कर रहे हैं, वहां आपके अफसरान मुबैना तौर पर रिश्वत लेकर गैर कानूनी तामीरात करवा रहे हैं। मैं आपके सामने सूबाई एंटी करप्शन की अदालत के जज अमीनुल्लाह सिद्दीकी के रूबरू हुए एक ऐसे ही केस की खबर रख देती हूँ। एक्सप्रेस न्यूज की 17 जून की खबर के मुताबिक SBCA के अफसरान ने लियारी में बिल्डर के साथ मिलकर गैर कानूनी तौर पर 7 मंजिला इमारत तामीर करवाई। हालांकि मंजूरी जो थी वो सिर्फ 3 मंजिला इमारत की थी। तफ्तीशी ऑफिसर ने अदालत में जो रिपोर्ट जमा करवाई, उसकी रोशनी में अदालत ने आपकी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के अफसरान, सब रजिस्ट्रार और बिल्डर समेत 18 मुल्जिमान के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। ये एक केस नहीं है सर, ऐसे कई केसेस हैं जिनमें SBCA अफसरान की मिली भगत के साथ गैर कानूनी तामीरात करके शहरियों की जिंदगियों से खेला जाता है और माजी इसका गवाह है। मैंने खुद कई बार अपने प्रोग्राम्स में ऐसे इलाकों और गैर कानूनी तामीरात की निशानदेही की है। याद दिलाती हूँ आपको, दिल्ली कॉलोनी नंबर 1 के 70 रिहायशी प्लॉट्स हैं जो से 60 गज के हैं। इन पर 10 से 12 मंजिला गैर कानूनी इमारत बनी हुई है, जिनमें 10,000 के करीब अफराद रिहाइश पजीर हैं, जिनकी जिंदगियां शायद किसी के लिए कीमती नहीं है। एक प्लॉट ऐसा भी है जिसका रकबा सिर्फ और सिर्फ 30 गज का है। इस पर भी 8 मंजिला, जी जनाब, 8 मंजिला इमारत बनी हुई है। 40 स्क्वायर यार्ड पर ये 6 मंजिला इमारत बनी हुई है। सबसे पहले तो यही बात, यहीं से ही इसके गैर कानूनी होने का पता लगता है कि ये रिहायशी इलाका है। रिहायशी इलाके में 40 गज के एक छोटे से प्लॉट के ऊपर ये 6 मंजिला इमारत खड़ी की हुई है। ये टिल्ट हुई हुई है, ये टेढ़ी हुई हुई है इमारत। जिन इदारों के, जिन लोगों के, नोटिस लेने वालों के अपने वॉशरूम्स 200 गज के हों, उन्हें क्या फर्क पड़ता है कि 30 गज पे 12 मंजिला इमारत बन रही है या 15 मंजिला इमारत बन रही है? नाज़रीन, ये आज की कहानी नहीं है। शहर की जो तबाही की दास्तान है ना, वो काफ़ी पुरानी है। हुक्मरानों से कुछ नहीं हो रहा तो अल्लाह से ही उम्मीद लगा लेते हैं कि वही मालिक ही इस शहर की बेहतरी के लिए कोई मौजज़ा ही कर दे।
پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. انشاءاللہ ناظرین سے کل ملاقات ہوگی. اپنا اور اپنے ملک کا خاص خیال رکھیے. فلسطین کو، کشمیر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، کیونکہ پنجاب کا جو معاملہ ہوا ہے، وزیر اعلیٰ کی تقریر کے دوران ہنگامہ آرائی ہوئی، اس کے بعد پھر اسپیکر نے معطل بھی کر دیا لوگوں کو اور ان کے ریفرنس بھی بھیج دیا نااہلی کا. تو کنور صاحب یہ فرمائیے گا، اس طرح کے ریفرنسز اگر ہوتے ہیں تو اس میں نااہلی کا کتنا فیصد امکان ہوتا ہے سر؟ پنجاب کے جو اسپیکر ہیں ملک احمد خان صاحب نے جو بھیجا ریفرنس، وہ انہوں نے آرٹیکل 65 جس میں کہ حالت ہے ممبران صوبائی اسمبلی یا قومی اسمبلی، اس کی آڑ میں اس کو مد نظر رکھا ہے. اور سب سے بڑی امپارٹنٹ بات جو رکھی ہے انہوں نے اسپیکر صاحب نے، وہ رکھی آرٹیکل 69 میں. تو اسپیکر جو ہوتا ہے وہ اپنی اسمبلی کا کسٹوڈین ہے، اس تمام صورتحال کو کنٹرول کرنا، ہاؤس کو چلانا، اس کے رول بنے ہوئے ہیں باقاعدہ، سارا ایک وے آؤٹ بتایا گیا ہے، ایڈوائزری کونسل کا ذکر ہے. اگر ان تمام کو دیکھتے ہوئے اسپیکر یہ محسوس کرے کہ ہاؤس ٹھیک نہیں چل رہا، ہمیں اپنا آئین کے مطابق کام کرنے میں مجھے رکاوٹ پیش آ رہی ہے، اور انہوں نے حلف اٹھایا 65 کے تحت، آرٹیکل 65 کے تحت، جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ میں پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کو باقاعدہ منحان عمل درآمد کروں گا. لیکن اب اس لحاظ سے اسپیکر صاحب نے آرٹیکل 63(1) کے تحت نہیں بھیجا، انہوں نے بھیجا آرٹیکل 69 کے تحت کہ میں کسٹوڈین ہوں، مجھے یہ ہاؤس چلانے نہیں دے رہے، اور لیڈر آف دی ہاؤس کے خلاف جو زبان استعمال کی گئی ہے وہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے. تو اب یہ الیکشن کمیشن پاکستان دو رائے پہ کھڑا ہو گیا. یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ ہلڑ بازی کرنے والوں پر یا الزام لگانے والے پر یا ہاؤس کو جو چلانے میں رکاوٹ پیش کر رہے ہیں ان کے بارے میں ریفرنس بھجوا دیا. اسپیکر کے پاس ایک بہت بڑا اہم جو اختیارات ہے وہ ہے سسپینڈ کرنا. وہ انہوں نے 15 دن کے لیے سسپینڈ کر دیا، وہ ایکسٹینڈ بھی کر سکتے ہیں 3 مہینے تک. ایک تو ان کے پاس راستہ یہ ہے. لیکن اب یہ الیکشن کمیشن پاکستان نے تمام سپریم کورٹ کے فیصلے، کنور صاحب نااہلی ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں آپ سر؟ نہیں، معطل ہونا تو بڑا مشکل کام ہے، لیکن بہرحال ایک وارننگ ایشو ہو جائے گی، کیونکہ سب سے بڑا اگر کیس مضبوط جب بنتا ہے جب ان کا جو پارلیمانی لیڈر نے، اگر پارلیمانی لیڈر نے لکھ کر دے دیا ہے کہ جی ممبران جو تھے انہوں نے میری بات نہیں مانی، میں ان کو روکتا رہا اور انہوں نے میرے حکامات کو تسلیم نہیں کیا، تو وہ ایک کیس سیریس بن جائے گا. لیکن اس میں ایک بڑی اہم مثال دیتا ہوں. ہمارے کانسٹیٹیوشن میں یا ہمارے الیکشن لا میں بڑی خامیاں بھی ہے، ابہام بھی ہے. اب یہاں تو سب سے بڑی بات یہ تھی کہ اب میں بتاتا ہوں آپ کو کہ انڈیا کے جو ہے ایوان زرعی، جس کو ہم پارلیمنٹ بھی کہتے ہیں، قومی اسمبلی بھی کہتے ہیں، اس میں راہل گاندھی نے وزیر اعظم نریندر مودی کے خلاف وہی لینگویج استعمال کی تھی جو ابھی حال ہی میں پنجاب اسمبلی میں مریم نواز کے خلاف استعمال ہوئی. تو نریندر مودی نے اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے راہل گاندھی کو اپنی عوام ذریعے سے ان کو ختم کر دیا، ان کی سیٹ کو ڈی سیٹ کر دیا، ان کو نہل قرار دے دیے. تو یہ ان کے پاس اختیارات تھے. تو یہاں تو کیسے کوئی اختیارات نہیں ہیں، ان کے راستے میں رکاوٹ پیدا ہوئی ہے، ان کے آرٹیکل 63 آتا ہے، 2 آتا ہے، یہ سارا معاملہ. لیکن انڈیا میں تو واضح اختیارات ہیں نریندر مودی کے پاس. انہوں نے راہل گاندھی جیسی شخصیت کو بھی نااہل قرار دے دیا 1 سال کے لیے. تو یہ معاملہ وہ نہیں آئے گا، لیکن بہرحال جو الیکشن کے پاکستان طلب کرے گا وہ معافی مانگیں گے، اور آئندہ کے لیے شاید آئندہ قومی صوبائی اسمبلی میں آپ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ آرٹیکل 69 کے تحت یہ ریفرنس گیا ہے، تو آپ اس میں نااہلی نہیں دیکھ رہے لیکن آپ وارننگ دیکھ رہے ہیں؟ نااہلیت کا تو اب الیکشن کمیشن نے فیصلہ کرنا ہے. اب وہ 5 رکنی جج ہے، وہ دیکھیں گے کہ واقعہ اسپیکر بے بس کر دیا گیا اور آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. تو انہوں نے اس کے بارے میں قومی اسمبلی کے سپریم کورٹ آف پاکستان کے تمام چیف جسٹس، جس میں کہ شامل ہے امرتا بندیال اور فخر الدین چیف ابراہیم، ان سب کی ججمنٹ دیکھی جائے گی، انہوں نے اس بارے میں کیا ججمنٹ دی ہے. تو یہ ان کو دیکھتے ہوئے نظر تو یہ آ رہا ہے کہ شدید ان کے اوپر دباؤ پڑے گا اور یہ خوف زدہ بھی رہیں گے، اور ممکن ہے الیکشن کمیشن انہیں نااہل قرار دے دے.